अगर आप लोग महंगे पेट्रोल से परेशान हैं, अपनी किसी भी पुरानी से पुरानी बाइक को इलेक्ट्रिक में चेंज करवाना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। आपको आपकी मर्जी के मुताबिक ये बाइक तैयार करके देंगे। अगर आपको चाहिए 50 किलोमीटर सफर करें, 100 किलोमीटर, 200 किलोमीटर, 300, 400 किलोमीटर तक भी सफर करने वाली बाइक आपको ये तैयार करके दे देंगे। अगर आप चाहते हैं कि यार हमारी बाइक हाइब्रिड रहे, पेट्रोल पे भी चले और साथ इलेक्ट्रिक पे भी हो जाए, वो भी इनके पास सिस्टम मौजूद है। वीडियो को आप लोगों ने मुकम्मल देखना है। इनके पास आज हम आप बहन भाइयों के लिए स्पेशल किस्म के पैकेज लेकर आए हैं, फुल डिस्काउंट के साथ सस्ते तरीन पैकेज लेकर आए हैं। वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कौन कौन सी चीजें आप चेंज करेंगे तो आपकी जो पेट्रोल वाली बाइक है वो इलेक्ट्रिक में तब्दील हो जाएगी। आपको कोई लाखों की बाइक खरीदने की जरूरत अब नहीं है। अपनी उसी ही पुरानी बाइक को अगर उसका इंजन खत्म हो चुका है, डेड हो चुका है, तो आप वो रिक्शे में लोड करके यहाँ पे ले आए और यहाँ से आप अपनी नई इलेक्ट्रिक बाइक लेकर चले जाएं। तो वीडियो को देखिएगा। वहीद भाई से पूछते हैं कि जी आज क्या पैकेज है हमारे नाज़रीन के लिए और कितने में मिलने जा रहा है। अगर कोई बंदा अपनी पेट्रोल बाइक को इलेक्ट्रिक में तब्दील करवाना चाहता है तो उसमें बेसिक क्या क्या चेंजिंग आप करके देते हैं जी? देखिए शम्स भाई, सबसे पहली बात तो यह है कि हमें इधर ऑलराउंडर कहा जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह हम हर चीज का काम कर रहे हैं, डीसी मोटरों का, उसके मतलब जितना भी सामान वगैरह है उसका करते हैं ना। ठीक है। अभी दोस्तों के लिए लेकर आए हैं हम सबसे सस्ता पैकेज बाइक का। ठीक है। सबसे सस्ता जो मार्केट में समझ लें कि आपको ना होने के बराबर मिलेगा जी। ठीक है। ठीक है। तो आप जिस तरह स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ते जाएंगे, इस तरह पैकेज भी बढ़ता जाएगा। ठीक है। रेंज भी बढ़ती जाएगी जी, किलोमीटर भी बढ़ते जाएंगे। ठीक है। तो जो लोग कहते हैं यार इतने ज्यादा पैसे हैं, हमें जो है ना ये चीज बहुत महंगी लगती है, हम नहीं लगवाते, तो उन दोस्तों के लिए ये सबसे सस्ता पैकेज है, जिसमें ये ब्रेकर है एक, ठीक है, 32 एम्पेयर का, ओके, 25 एम्पेयर का, ये कंट्रोलर है 350 वाट का, ये एक थ्रोटल है जी, ये मीटर है आपको वोल्ट बताएगा, ओके, और ये एक हब है। ये हब अगले टायर में लगेगी? ये अगले टायर में लगेगी बाइक की। बेसिकली ये बनी है साइकिल के लिए, ओके, बिफांग कंपनी की है। तो ये जो है अपना पाकिस्तान में हम बाइक पे भी लगवा रहे हैं। 30 से 35 किलोमीटर का ये सफर का रेंज देती है। ठीक है। और आप इसको 40 किलोमीटर चलवाएं, 50 चलवाएं, 100 चलवाएं, जितने ज्यादा आप बड़ी बैटरी एम्पेयर वाली रखेंगे उतने ही ये ज्यादा आपको सफर देगी। यानी कि इसकी जो माइलेज होता है वो डिपेंड करता है बैटरी के ऊपर, लोड कैपेसिटी जो होती है वो डिपेंड करती है मोटर के ऊपर। इसके ऊपर ये तो एक मशीन है, ये आपने लगा दी, बाकी आपने जितना ज्यादा सफर करना वो बैटरी आपको बैटरी उतनी जितनी ज्यादा बैटरी वाट उसके बढ़ाते जाएंगे। हाँ जी, एम्पेयर बढ़ाते जाएंगे। जितने एम्पेयर ज्यादा अपनी बैटरी के बढ़ाते जाएंगे उतनी आपकी माइलेज बढ़ती जाएगी। अच्छा, ये जो है आप अगले टायर में इंस्टॉल करके देंगे, बाइक जो है वो हाइब्रिड रहेगी, ऐसे ही है जी? बिल्कुल बिल्कुल। और 35 किलोमीटर की स्पीड से चलेगी जब ये लगा लेंगे? बिल्कुल 30 से 35 किलोमीटर। और जब आप लॉन्ग पे जा रहे हो तो कहीं ब्रेक ना लगे तो ये 40 पे भी चली जाती है। 40 की स्पीड पे भी जाएगी? हाँ जी। अच्छा, ये मोटर लगा के डबल सवारी सफर कर सकती है? डबल बिल्कुल कर सकती है। आप 2 आदमी जो माशाल्लाह भारी हो आप जैसे, वो 2 बैठ जाए, बेहतरीन है, क्योंकि ये मोटर उठाएगी वजन, इसके अंदर लगा हुआ गियर। ठीक है। तो ये सारा काम गियर करती है। बेहतरीन हो गया। ठीक है। अच्छा, इसके साथ आप कितने एम्पेयर की बैटरी जो ना रिकमेंड करेंगे? मैं तो कस्टमर को यही कहता हूँ कि 20 एम्पेयर की बैटरी 48 वोल्ट में वो लगाए, इंशाल्लाह आपको अच्छा रिजल्ट देगी। ठीक है जी। वो 35 से 50 किलोमीटर के राउंड जो है ना आपको तकरीबन देती है। बाद ऐसे होता है कि सिंगल आदमी होता है वो ज्यादा रेंज निकाल लेती है, डबल हो जाता है तो फर्क पड़ता है फिर, तो ये मोटरें हैं उस वजह से। ठीक है। तो सबसे सस्ता हमारा पैकेज ये है। कितने में सर ये पैकेज? ये सिर्फ और सिर्फ 13,000 रुपए में। 13,000 रुपए में जनाब आप अपनी किसी भी पुरानी बाइक को इलेक्ट्रिक बाइक में तब्दील कर सकते हैं। सस्ता तरीन पैकेज है जी ये। अच्छा सर, इसके अलावा अगर कोई बंदा इससे ऊपर जाना चाहता है, वो कहता है कि भाई मेरे पास थोड़े से पैसे हैं, मैं माइलेज भी बढ़ाना चाहता हूँ, स्पीड भी बढ़ाना चाहता हूँ और अच्छी क्वालिटी में जाना चाहता हूँ मजीद, तो उसके लिए हो जाएगा। उसके लिए फिर हम थोड़ा सा ये बढ़ा देते हैं इसे। अच्छा, ये कंट्रोलर चेंज कर देंगे? ये कंट्रोलर 500 का आ गया। ओके। ये इसके साथ हम थ्रोटल आ गया। ठीक है। साथ ये चाबी लगी हुई है। ठीक है। थोड़ा सा अच्छा बेहतर हो गया। ये मोटर यही रहेगी? मोटर यही रहेगी। कंट्रोलर बड़ा हुआ है क्योंकि वो है 350 वाट का, ये आ गया 550 वाट का। ठीक है जी। अच्छा, ये कंट्रोलर का क्या फर्क पड़ेगा? इससे ये होगा कि ये कंट्रोलर सेफ रहेगा। अच्छा। जब हब भी 350 वाट की, कंट्रोलर भी 350 वाट का, तो ये फिर पीक पे ही 350 पे चलता रहेगा, जिसका गर्म होने का जो होता है ना ज्यादा। तो अक्सर लोग कहते हैं भाई हमारा कंट्रोलर ठंडा रहे, तो ये 550 वाट कंट्रोलर।
ٹھیک ہے، یہ صرف اور صرف 16,000 روپے میں. 16,000 روپے میں. اس کے ساتھ کون سی بیٹری ریکمینڈ کریں گے؟ وہی وہ سارا کچھ وہی 48 واٹ والی آپ نے بتائی، 48 واٹ والی 48 تقریباً کتنے کی وہ آ جائے گی؟ وہ دیکھو وہ واٹ کے حساب سے ہوتی ہے. اگر جس نے جتنے امپیئر کی بیٹری لینی ہے نا تو وہ وولٹ کو امپیئر سے ضرب دے اور پھر امپیئر کو 40 سے ضرب دے. ہم 40 روپے پر واٹ کے حساب سے بیٹری بنا کر دیتے ہیں لیتھیم آئن کی. لیتھیم آئن کی، ہاں جی 40 روپے. آپ جتنی مرضی وولٹ کی ہو جتنے مرضی امپیئر ہو خود ہی کیلکولیٹر پکڑیں، ٹھیک ہے، اس کو ضرب دیں اور جو نکلے گا ضرب کے بعد اس کو 40 سے ضرب دے دیں. وولٹ کو ضرب دینی ہے امپیئر کے ساتھ، امپیئر کے ساتھ جو آئے گا اس کو ضرب دینی ہے 40 کے ساتھ. 40 کے ساتھ بیٹری کی قیمت نکل آئے بیٹری کی قیمت نکل آئے گی. جی بہترین ہو گیا. اچھا سر یہ بھی کچھ موٹریں ہمیں نظر آ رہی ہیں، ان کے بارے میں بتائیں. یہ لاٹ والی ہے 1500 امپیئر میں. اچھا ٹھیک ہے جی. یہ کتنے کی ہے جی؟ یہ ہے نیو برانڈ 1000 واٹ میں. زبردست. یہ والا جو پیکج ہے یہ مکمل پیکج ہمارے خان ڈی سی موٹر کے ہاؤس کے نام سے ہمارا ایک چینل بھی ہے چھوٹا سا، ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے، اس کا لنک ڈسکرپشن میں بھی مل جائے گا. ٹھیک ہے جی. تو یہ اس میں ہم نے 39,000 روپے کا پیکج لگایا اور ابھی بھی وہی چل رہا ہے 39,000 روپے. 39,000 روپے میں یہ موٹر ہوگی. اس کا ٹوٹل سامان ہوگا، ٹوٹل سامان جو الیکٹرک بائک میں آپ لگا کے دیں گے ٹوٹل، صرف اس میں بیٹری نہیں ہوگی، بیٹری چارجر وغیرہ جو وہ علیحدہ ہے وہ علیحدہ ہوگا اس میں. ٹھیک ہے. اس کے بعد پھر یہ 1000 واٹ کی ہے، یہ نیو ہے بالکل. جی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے نا. یہ 45,000 روپے کا ابھی تک ریٹ چل رہا ہے، لیکن ابھی شمس بھائی آپ آئے ہیں تو ویورز کے لیے یہ صرف اور صرف 43,000 43,000 میں دے دیں گے. 2,000 روپے کا آپ کو اسپیشل ڈسکاؤنٹ مل جائے گا 43 پہ. جی ٹھیک ہے، مکمل سامان کے ساتھ. اچھا ٹھیک ہے سر. ان کی موٹر کی کوئی آپ گارنٹی وارنٹی بھی دیتے ہیں کوئی اس کی؟ موٹر کی دیکھیں گارنٹی تو نہیں ہوتی ہے، البتہ ہم پھر بھی 1 سے 2 ماہ کی گارنٹی دیتے ہیں تاکہ لوگوں کو تسلی ہو. یہ موٹر نہیں جاتی کہیں بھی اتنی آسانی کے. اچھا جو بیٹری بھی آپ بنا کے دیں گے، جو موٹریں دیں گے، اس میں بائک تقریباً کتنی دیر چل جاتی ہے، کتنی دیر تک بیٹری نہیں چینج کروانی پڑے گی؟ بیٹری جو ہماری ہوگی اس کی 1 سال کی گارنٹی ہوگی. 1 سال میں بیٹری کوئی بھی مسئلہ ہے سوائے BMS کے اوکے تو وہ ہم آپ کو فری میں جو ہے نا بنا کر دیں گے. 1 سال تک کوئی بھی مسئلہ ہوگا اس کی پرابلم نہیں ہوگی. ویسے اس کی لائف تقریباً اس کی لائف تقریباً 7 سے 8 سال ہے. 7 سے 8 سال چلے گی وہ. ہاں جی ٹھیک ہے. اس کے بعد چلتی رہے جس طرح موبائل کا ہوتا ہے، بالکل تھوڑی سی اس کی ایفیشنسی کم ہو جائے گی لیکن چلتی رہے گی. بالکل جی ٹھیک ہو گیا. اچھا سر اکثر ہمارے ناظرین پوچھتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ الیکٹرک بائک پہ آ جاتا ہے، بارشیں وغیرہ پاکستان میں ہوتی ہے، آپ کو پتا سڑکوں میں پانی کھڑا ہو جاتا ہے، تو کیا اس کو کوئی پرابلم، کوئی شارٹ وغیرہ تو نہیں ہوگا؟ نہیں کوئی شارٹنگ والا کوئی معاملہ نہیں ہے کیونکہ یہ DC ہے اور دوسرا یہ واٹر پروف ہوتی ہے. اچھا واٹر پروف ہوتی ہے. لیکن ہم پھر بھی کسٹمر کو یہی کہتے ہیں کہ اس کو پانی کے اندر نہ چلائیں تو بہتر ہے. لیکن اگر آپ چلا بھی لیں تو کوئی ایشو نہیں ہے، اس پہ پانی نہیں جاتا. البتہ ہم احتیاط کے لیے ضرور کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اگر سروس وغیرہ کروانی ہے تو ڈائریکٹ اس پہ پانی نہ مارے، ہاں باقی بائک کی سروس وغیرہ کروا سکتے ہیں. گیلا کپڑا مار لے تو بہتر ہے. اگر آپ مار بھی لیں گے تو فرق نہیں پڑے گا، لیکن ہم احتیاط اس لیے کہتے ہیں ابھی یہ نیا سیٹ اپ آیا ہوا ہے. جی یہ ٹھیک ہے نا. اس وجہ اس کے بنا پہ جو ہے نا لوگوں کو احتیاط کا جو ہم ضرور بتاتے ہیں. اچھا سر کتنا فرق پڑ جاتا ہے اگر کوئی بندہ پیٹرول بائک پر کلومیٹر پہ کتنی کاسٹ تقریباً پڑتی ہے، اور اگر کوئی بندہ الیکٹرک پہ آ جاتا ہے تو تقریباً کتنی بچت پر کلومیٹر نکال سکتا ہے؟ سر یہ آپ کو 90% بچت دے گا. 90% بچت دے گا اگر آپ اس پہ شفٹ ہو جاتے ہیں. پیٹرول کی نسبت 90% یہ بچت ہے آپ کی. زبردست. ابھی میرے گھر میں سولر پلیٹیں لگی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے نا. ٹھیک ہے. میرے پاس الیکٹرک بائک ہے تو میرے تو بجلی کے بھی خرچ نہیں ہے. اچھا بالکل جو ہے دھوپ نکلتی ہے ہم چارجنگ پہ لگا دیتے ہیں، فری میں چارج ہوتے ہیں، آتے جاتے فری میں. بالکل ہر چیز فری ہے، بجلی بھی فری ہے. زبردست. کہ بالکل فری چلے گی، کوئی گرانی سیٹ نہیں چلے گا، اس میں کوئی انجن آئل نہیں ہوگا، کوئی پیٹرول نہیں ہوگا. بالکل ایسے بہترین ہو گیا جی. بھائی اگر آپ سے سر ادھر آ کے کوئی شاپ سے فٹنگ کروانا چاہے تو کیا فٹنگ کی سہولت بھی ہے آپ کے پاس؟ ہاں جی بالکل ہے، سہولت بھی ہے فٹنگ کی. اور سامان اگر کوئی منگوانا چاہے پورے پاکستان میں ڈلیوری کی سہولت بھی ہے؟ ایڈوانس پیمنٹ پہ کام کریں گے آپ؟ ہاں جی بالکل ایڈوانس پیمنٹ. جو جس کو سامان چاہیے وہ آپ کو بتا دے، اس کی پیمنٹ آپ اس کو بتا دیں گے، وہ آپ کو پیمنٹ بھیج دے اور سامان آپ اس کا ڈلیور کروا دیں گے. بلڈی کروا دیں گے. جی ٹھیک ہو گیا. بلڈی کے ذریعے. زبردست ہو گیا. سر اپنا کانٹیکٹ نمبر اور اپنی لوکیشن بتا دیں ہمارے ناظرین. جی ہماری لوکیشن ہے بلال گنج لاہور. بلال گنج میں جب آپ آئیں گے تو حبیب بینک کے ساتھ 6 نمبر گلی ہے، وہاں پہ خان DC موٹر ہاؤس موجود ہے.